अस्सलाम वालेकुम साहिबो। तुमने कभी ये सोचा है कि तुम हर लम्हा ही क्यों ऑनलाइन होना चाहते हो भाई? तुम्हें क्यों मुसलसल ये फ़िक्र रहती है कि तुम्हारी तस्वीर पर कितने लाइक्स आए हैं? किसने तुम्हारी स्टोरी देखी है? किसने कमेंट किया है? किसने शेयर किया है? क्यों अंदर से तुम्हें ये बेचैनी रहती है जब तुम्हें कोई नोटिस नहीं करता? तुम्हारा दिन खुशी से भर जाता है जब तुम्हारी पोस्ट वायरल हो जाती है और तुम्हारा दिल अफसुर्दा हो जाता है जब कोई तुम्हें इग्नोर कर देता है। क्या तुमने कभी ये सवाल किया कि आखिर तुम किस लिए ज़िंदा हो? अपनी रूह के लिए या दुनिया की आँखों के लिए? क्या ऐसा तो नहीं कि तुम्हारा वजूद सिर्फ़ इस फ़िक्र में है कि तुम दूसरों के सामने कैसे नज़र आते हो, उनको कैसे लगते हो? तो आज के नौजवान ने तो अपने बातिन को, अपनी इनर वर्ल्ड को भुलाकर ज़ाहिर में बना लिए। अंदर अंधेरा है और बाहर तस्वीरी रोशनी है। दिल खाली है मगर वो क्या उसे कहते हैं, फीड्स भरे हुए हैं। आपने अपनी हकीकत को हैशटैग्स में दफन कर दिया है। अपने दर्द को, अपनी कमियों को फ़िल्टरों के अंदर, फ़िल्टर्स में छुपा दिया। तो ये दरवेश तुम्हें बताते हैं कि जो दिल से दूर हुआ, वो अल्लाह से दूर हो जाता है। हज़रत ज़ुन्नून मिस्री ने फरमाया, जिसने अपनी नीयत को इखलास में ढाला, जिसकी इंटेंशन के अंदर सिंसियरिटी भर गई, अल्लाह ने उसके ज़ाहिर को भी नूर में बदल दिया। और ये सिंसियरिटी तब आती है जब तुम दिखावा तर्क करते हो। ये जो आप प्रिटेंड कर रहे हैं, जो आप हैं नहीं, इसको जब रोक देते हो, और जब तुम बंद दरवाज़ों में से रात के किसी पहर में सजदे करते हो, जब तुम वो नेकी छुपाते हो जिस पर तुम फ़ख्र कर सकते थे, तो तुमने अपनी असल खो दी है। अब तो कुछ है भी नहीं तो नेकियों के बाज़ार लगे हुए हैं और मुआशरे का दर्द है जो ख़त्म ही नहीं हो रहा है। नेकियों के, इबादतों के भी इश्तिहारात हैं। तो वो असल जो खामोश थी, जो रब की याद में रोती थी, जो छुपकर खैर बांटती थी, जो आपकी इस नफ्स की तरह अटेंशन सीख नहीं करती थी, वो तवज्जो से ज़्यादा रज़ा को चाहती थी, तो तुमने वो रूह खो दी है। तुमने वो रूह खो दी है जो आज़ादी आजिज़ी से जीती थी, ना कि अप्रूवल्स के लिए। तुम्हारा दिल अब वो नहीं रहा जो कभी अल्लाह की तरफ झुक जाता था। अब वो लाइक्स का मोहताज है, तवज्जो का भूखा है। वो मुकाबला और मुसाबकतों में कंपैरिजन्स और कंपटीशंस का कैदी हो गया है। हज़रत जलालुद्दीन रूमी अलैहिर्रहमा ने फरमाया, जो खुद को दूसरों के तराजू में तोलता है वो अपनी कीमत नहीं जान पाता। तो हम कर क्या रहे हैं? दूसरों के तराजू में ही तो अपने आप को तोल रहे हैं। आपको अपनी कीमत का पता नहीं। तुम अपनी वैल्यू किसी और की नज़र से देख रहे हो, जबकि तुम्हारा रब तुम्हारे बातिन को देखता है। तुम्हारी वैल्यू तुम्हारे अंदर है, तुम्हारे दिल को देखता है, वो तुम्हारी इंटेंशन को देखता है, तुम्हारे उन लम्हात को भी देखता है वो अलबसीर, जब तुम अकेले होते हो और तुम अपने आप को दुनिया को दिखाने को लगे हुए हो। तब भी नेकी करते हो, तब भी रब को याद करते हो। इमाम शाफी
نے فرمایا کہ وہ نیکی جو لوگوں کو دکھانے کے لیے کی جائے، وہ نیکی جو لوگوں کو دکھانے کے لیے کی جائے، وہ صرف عمل نہیں ہے، ایک نازک سا دھوکہ ہے۔ جب آپ، خیر میں کہنا نہیں چاہ رہا تھا، لیکن لوگ تو عبادت کی تصاویر کو بھی شیئر کرتے ہیں، صدقے کی رسید بھی دکھاتے ہیں، کسی غریب کے ساتھ تصویر اپلوڈ کرتے ہیں جی۔ تو ایک لمحے کے لیے رک کر سوچیں تو صحیح، کیا تم رب کو دکھا رہے ہو یہ، یا دنیا کو؟ کیونکہ جسے رب کے لیے کیا جائے وہ تو میری جان چھپایا جاتا ہے، وہ تو سمیٹا جاتا ہے، وہ دل کی تہ میں محفوظ رکھا جاتا ہے۔ درویشوں نے ہمیشہ باطن کو اہم جانا ہے۔ یہ ہے صوفیاء کا نقطہ نظر کہ آپ کی جو ٹرانسینڈنس ہونی ہے وہ ایک انر سبجیکٹ ہے، آپ کی جو ڈیولپمنٹ، ہیومن ڈیولپمنٹ ہونی ہے وہ ایک انر سبجیکٹ ہے، وہ هو الباطن کی ڈومین ہے۔ یہ سب سے اہم ہے۔ آپ کی جو ہوا ظاہر کی ڈومین ہے وہ تو آپ کے سٹیٹس کو مینٹین کرتی ہے، وہ تو ایک ریگولیشن کا موڈ ہے، لیکن جس نے آپ کو بلندیوں پر لے جانا ہے، اس بلندی پر جو آپ کا کھویا ہوا مقام ہے، وہ بلندی جہاں پر انسان کو فرشتے سجدہ کر رہے ہیں، وہ تو ایک انر سبجیکٹ ہے۔ حضرت جنید بغدادی نے فرمایا کہ اللہ وہ ہے جو خاموشی میں سن لیتا ہے اور دل کی جنبش سے قریب آ جاتا ہے۔ اگر آپ واقعی میں ترقی چاہتے ہیں تو آپ جس انر ایسپیکٹ کو بھلائے بیٹھے ہیں، جس اندر کی دنیا کو بھلائے بیٹھے ہیں، اس کے قریب جانا ہوگا، اس کو ریفائن کرنا ہوگا، اس کو متوازن کرنا ہوگا۔ مگر آج کے انسان نے تو خاموشی کو ہی بھلا دیا ہے۔ ہر بات پر آپ لاؤڈ ہونا چاہتے ہیں، ہر احساس کو پبلک کرنا چاہتے ہیں، فیلنگ بلیسڈ، فیلنگ ہیپی، فیلنگ فینٹاسٹک جی۔ پھر ایموجیز کی ایک بھرمار ہے، تو ہر عمل کا سرٹیفکیٹ چاہیے کیا؟ نا دل کہتا ہے کہ کچھ حاصل نہیں ہوا۔ جان لیجیے روحانیت کا راستہ سادہ سا ہے، یہ آپ نے اپنی زندگیوں کو کمپلیکس کیا ہوا ہے، اور پھر کہتے ہیں کہ اندر جو ہے وہ کمپلیکسٹی ہے۔ اندر کوئی کمپلیکسٹی، الجھن ہی نہیں ہے بھائی، وہ تو کثرت سے وحدت کی طرف لے کر جاتی ہے۔ ڈسٹریکشن تو کثرت میں ہے، ملٹیپلیکیشن میں ہے۔ یہ اندر کا راستہ تو صاف سا راستہ ہے، خاموش سا راستہ ہے، تنہا ہے، ٹھیک ہے۔ ہاں اس میں یہ ضرور ہے کہ اس میں تالی یہ زمین والے نہیں بجاتے، وہ تالیاں ملائک بجاتے ہیں۔ اس میں پوسٹ نہیں ہوتی جو شیئر ہو رہی ہو جی، یہ کائنات کی تمام مخلوقات کو پتہ چل جاتا ہے جب اشرف المخلوقات جو ہے وہ جھکی ہو۔ تو اس میں صرف دل، رب اور تنہائی کا رشتہ ہوتا ہے۔